بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ورب زدني علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير इंशाअल्लाह आज हम जो है नया सबक भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। गुज़िश्ता हफ्ते हमारा चूँकि हम दिन में ड्यूटी करते हैं आप लोगों की तरह जो लोग, तो हम खुद भी दिन में ड्यूटी करते हैं या फुल टाइम नहीं काम करते हैं, यहाँ पर शाम में आते हैं सिर्फ। तो गुज़िश्ता हफ्ते इमरजेंसी थी इस वजह से नहीं आ सके। तो हमारी जो साथी नए हैं यहाँ पर, हमारी 2 क्लासेस इससे पहले हो चुकी है, वो यूट्यूब पर है, फेसबुक पर भी है, वो है ना। हमारा अरबी का जो पेज चलता है अरबिक फॉर उर्दू स्पीकर के नाम से है, तो अगर आप फेसबुक पे सर्च करेंगे तो वो मिल जाएगा इंशाल्लाह। उस पर हमारी जो 2 क्लासेस इससे पहले हुई है वो मिल जाएंगी इंशाल्लाह। तो जो नए साथी हैं वो लाज़िमन इसके पहले की 2 क्लासेस देखें, क्योंकि इसके पहले जो चीज़ पढ़ाई गई है उससे जुड़ी हुई है आज की चीज़ें, या आगे जो बढ़ेंगी। आज से अगर शुरू करेंगे आप तो थोड़ा सा परेशानी होगी समझने में, लेकिन पहले की जो 2 क्लासेस होंगी अगर आप देख लेंगे उसको अच्छी तरह तो इंशाल्लाह ये फिर बिल्कुल सही चलेगी तरतीब आपकी समझने की इंशाल्लाह। तो लाज़िमन जो है ना उसको देखना होगा। गुज़िश्ता हफ्ते हमने जो है ना दर्स सालिस पढ़ा था। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम अदर्स कौन सा पढ़ेंगे? राबे अरबा से राबे। लेकिन दर्स शुरू करने से पहले इंशाल्लाह हमने जो पढ़ा, इससे पहले जो चीज़ें पढ़ी हैं थोड़ा सा उनका मुराजा कर लेते हैं, है ना। देख लेते हैं कि भी याद है कि नहीं हमें। वो अगर याद है तो ठीक है, फिर आगे जब चलेंगे तो इंशाल्लाह उसमें हमारी बहुत सारी मदद मिलती है। जो चीज़ आगे भाग कर कोई फ़ायदा नहीं है, जो चीज़ें पीछे पड़ी हुई है उनको साथ में लेकर चलना पड़ेगा हमें, उसको छोड़ना यानी हमारे लिए मुफीद नहीं होगा वो। तो इंशाल्लाह दर्स पढ़ने से पहले हम वो चेक कर लेंगे। और उसके बाद जो है ना आज जो है बातचीत के हमने कुछ जुमले 2 शीट दी थी, इसके पहले बातचीत के चंद जुमले दिए थे। आज 2 जुमले नए डालेंगे उसमें, और भी 2 सेंटेंस नए ऐड करेंगे उसमें इंशाल्लाह। तो फिर इसके बाद जो है ना हफ्ते अशरे के बाद फिर पूरे जितने अल्फाज हमारे जुमले जमा हो जाएंगे वो रट कर याद करना ज़रूरी है। हमें कुछ इनपुट करना ज़रूरी है आउटपुट के लिए। अगर हमारे हम चाहते हैं कि आउटपुट मिले, हमें कुछ हमारी ज़ुबान खुले, लोगों से बातचीत कर सके, तो कम से कम 2 माह 3 माह 4 माह के बाद हमारे अंदर फ़र्क महसूस होना चाहिए कि हम क्लास में जा रहे हैं तो हमारी ज़ुबान कुछ चल रही है, हम कुछ बोल पा रहे हैं। तो उसके लिए तो ये मुस्तकिल तौर पर चल ही रहा है, ये तो चल ही रहा है। लेकिन साथ में हम जो जुमले रटा रहे हैं या याद करवाते हैं वो लाज़िमन याद करना ज़रूरी है, ताकि हम ज़रूरी जो गुफ्तगू के जुमले याद कर सकें। तो आज नए 2 जुमले उसमें ऐड करेंगे इंशाल्लाह, और सारे जुमले एक साथ याद करके फिर अगले हफ्ते या उसके बाद वाले इसमें अज़बर होना चाहिए, ताकि फिर हम उसको आपस में कुछ सवाल जवाब कर सकें अरबी के अंदर ही। और इस तरह फिर मामला आगे बढ़ता रहेगा तो इंशाल्लाह चीज़ें आगे बढ़ते रहेंगी, जुमले भी आगे बढ़ते रहेंगे हमारे, तो एतमाद भी आगे बढ़ता रहेगा हमारा, है ना। खुद एतमादी बढ़ेगी उसमें फिर हमारी। तो इनपुट ज़रूरी है, रटना ज़रूरी है, याद करना ज़रूरी है, मेहनत ज़रूरी है इंशाल्लाह। आज की जो इससे पहले जो चीज़ें हमने पढ़ी थी, बहुत सारे अल्फाज हैं हमारे पास, और अल्हम्दुलिल्लाह देखिएगा बहुत सारे आप नज़र आएंगे यहाँ पर। देखिए कितने अल्फाज नज़र आ रहे हैं हमें यहाँ पर, ये सब आपको याद है ये अल्फाज अल्हम्दुलिल्लाह। ये लग रहा है बहुत सारे अल्फाज हैं, लेकिन हम आपसे पूछेंगे तो आपको याद होंगे इंशाल्लाह ये अल्फाज पूरे। सबसे पहले ये चेक कर लेते हैं हम कुछ जुमले कि भी हमें आते हैं कि नहीं। इमला अल-फराग, ऐसे एक्सरसाइजेज में आप देखे होंगे, आपने देखा होगा तमरीन के अंदर। इमला का मतलब होता है फिल कीजिए, फ़राग का मतलब खाली जगह, खाली जगह को पुर कीजिए, फिल इन द ब्लैंक वाला मामला है ये। तो तमरीन में जहाँ पर भी ऐसा देखे इमला अल-फराग या इमला इल-फराग, तो इसका मतलब होगा खाली जगह पुर कीजिए। हमेशा वो डॉटेड लाइन आगे दे देते हैं वो खाली जगह पुर करने के लिए। तो यहाँ पर देखते हैं हम, देखिए यहाँ पर पहला जो खाली जगह है और यहाँ पर लफ्ज़ नज़ीफ़ुन लिखा हुआ है, यहाँ पर नज़ीफ़ुन लिखा हुआ है। तो यहाँ खाली जगह में इन अल्फाज में से कौन से लफ्ज़ रख सकते हैं हम यहाँ मुनासिब? देख रहे हैं आप बहुत सारे अल्फाज हमारे पास 2 लाइन में अल्फाज हैं। यहाँ पर कौन कौन से अल्फाज फिट हो सकते हैं? अल-कमीस व नज़ीफ़ुन लगा सकते हैं हम यहाँ पर क्या लगा सकते हैं हम? अल-कमीस व नज़ीफ़ुन लग सकता है ये। तो अल-कमीस व नज़ीफ़ुन जब हमने कहा तो क्या मतलब होगा उसका? फिर कमीज़ साफ़ सुथरा है, या शर्ट
صاف ستھرا. اور کوئی لفظ لگا سکتے ہیں یہاں پر نظیف سے پہلے؟ جی الباب. اس کے علاوہ الماء نظیف لگا سکتے ہیں. الماء نظیف لگا سکتے ہیں. پانی صاف ہے, پانی صاف ہے. الماء لگا سکتے ہیں. اور کون سا لفظ لگا سکتے ہیں؟ المسجد بھی لگا سکتے ہیں ہم. تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ المسجد نظیف. المسجد نظیف مطلب مسجد صاف ستھری ہے. اور کون سا لفظ لگا سکتے ہیں یہاں پر؟ البیت بھی لگ سکتا ہے یہاں پر. تو ہم کہہ سکتے ہیں البیت نظیف, گھر صاف ستھرا ہے. نظیف لفظ سب کے ساتھ لگے گا. دیکھیے بہت سارے الفاظ کے ساتھ, کچھ الفاظ کے ساتھ نہیں فٹ ہوگا وہ, اسی لیے ہم چیک کر رہے ہیں. بتائیے اور کون سا لفظ لگا سکتے ہیں یہاں پر ہم؟ جی الحمام لگا سکتے ہیں. المکتب بھی لگا سکتے ہیں. ٹیبل صاف ستھرا ہے, دا ٹیبل از کلین. المکتب نظیف لگا سکتے ہیں ہم یہاں پر, چلے گا وہ بھی. ٹیبل جو ہے صاف ستھرا ہے, یا آفس صاف ستھرا ہے. تو المکتب کا مطلب ٹیبل بھی, اور المکتب کا مطلب آفس بھی. تو المکتب نظیف لگا سکتے ہیں. الحمام بھی لگا سکتے ہیں یہاں پر, الحمام نظیف. اور کون سا لفظ لگا سکتے ہیں یہاں پر؟ الفصل نظیف. المطار نظیف. الحجر نہیں لگا سکتے, مناسب نہیں ہوگا اس کے ساتھ. اور الکرسی نظیف. الکرسی نظیف, کرسی جو ہے صاف ستھری ہے. اور المکتب وہی لفظ آ گیا ٹیبل کے معنی میں, اور ایک جو ہے نا آفس کے معنی میں ہے. تو دونوں معنی میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. تو دیکھیے لفظ نظیف جو ہے نا کتنی جگہ پر ہم استعمال کر سکتے ہیں. کئی مقامات پر ہم لفظ نظیف کا استعمال کر سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا. تو ایک لفظ اگر ہمیں یاد ہے تو آپ مختلف مقامات پر مختلف موقعوں پر اس کا استعمال کر سکتے ہیں. پانی صاف ہے, گھر صاف ہے, مسجد صاف ہے, باتھ روم صاف ہے, کپڑا صاف ہے, شرٹ صاف ہے. دیکھیے ایک لفظ اگر یاد ہو گیا تو آپ بہت سارے جملے بول سکتے ہیں کسی سے. تو یہی معاملہ ہے, اگر ہم الفاظ کو یاد رکھیں گے تو یہ ہماری اینٹیں جو ہے نا اس سے دیوار کھڑی ہوں گی جملوں کی انشاءاللہ. باردن. باردن یہاں پر کون سا لفظ لگا سکتے ہیں ہم؟ جی الماء باردن لگا سکتے ہیں ہم یہاں پر. کیا لگا سکتے ہیں یہاں پر ہم؟ الماء باردن. الماء باردن, پانی ٹھنڈا ہے, پانی ٹھنڈا ہے. اور چائے ٹھنڈی اگر ہو کبھی تو ہم الشائے باردن بھی کہہ سکتے ہیں. لفظ چائے, الشائے لکھتے ہیں اس کو, عربی میں کیا لکھتے ہیں چائے کو؟ شائے. تو الشائے بارد بھی کہہ سکتے ہیں. اگر چائے ٹھنڈی ہو گئی ہو تو کہیں گے الشائے بارد, ہذا الشائے بارد, یہ چائے جو ہے ٹھنڈی ہے. تو الشائے باردن یا الماء باردن. بعیدن ایک لفظ ہے یہاں پر, بعیدن. بعید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دور. دور کے لیے کون کون سا لفظ اس میں فٹ ہو سکتا ہے؟ مسجد. المسجد. المسجد بعید. المسجد بعید, مسجد دور ہے. اس کے علاوہ ہاں البیت. البیت بعید. البیت بعید, گھر دور ہے, گھر دور ہے. آفس دور ہے, المکتب بعید. مسجد دور ہے, المسجد بعید. ایئرپورٹ دور ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ المطار بعید. کیا کہیں گے ہم؟ المطار بعید. ایئرپورٹ دور ہے, المطار بعید. اس کے علاوہ بہت سارے الفاظ ہم لگا سکتے ہیں. اس کے بعد لفظ ہے ایک جالسن. کیا لفظ ہے ایک ہمارے پاس؟ جالسن. جالس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بیٹھنا, سٹنگ. جو آدمی بیٹھا ہوا ہو اس کو کہتے ہیں جالسن کا مطلب بیٹھا ہوا, سٹنگ. اور جالسن کا اپوزٹ کیا آتا ہے؟ واقفن. جالسن کا اپوزٹ کیا آتا ہے؟ واقفن, اسٹینڈنگ, کھڑا ہوا آدمی تو اس کو کہیں گے واقفن. اردو میں کہتے ہیں میں واقف ہوں تو وہ دوسرے معنی میں ہوتا ہے. واقف مطلب اویئر, آئی ایم اویئر, میں واقف ہوں. لیکن عربی میں واقف کا مطلب اویئر نہیں ہوگا, واقف کا مطلب اسٹینڈنگ ہوگا. تو احتیاط کرنا پڑتا ہے عربی اور اردو کے الفاظ میں. عربی کے اندر کبھی کبھی کچھ الفاظ مختلف معنی میں استعمال ہوتے ہیں تو وہاں احتیاط ضروری ہے. تو ہم کہیں گے جالسن. کیا کہیں گے ہم؟ جالسن. تو کیا لگا سکتے ہیں آپ؟ جالسن کے پہلے کیا لگا سکتے ہیں آپ یہاں پر؟ جی الرجل جالسن. کیا مطلب ہوگا اگر ہم لگا دیں الرجل جالسن؟ تو آدمی بیٹھا ہے. کیا کہیں گے ہم؟ آدمی بیٹھا ہے. الرجل جالسن کا مطلب آدمی بیٹھا ہے. امام صاحب بیٹھے تو کیا کہیں گے ہم؟ الامام جالسن. الامام جالسن. اور مؤذن کھڑا ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ مؤذن کھڑا ہے. المؤذن واقفن. المؤذن واقفن. امام صاحب بیٹھے ہیں اور مؤذن کھڑا ہے. الامام جالسن والمؤذن واقفن. الامام جالسن والمؤذن واقفن. تو جالسن کا مطلب سٹنگ, واقفن کا مطلب اسٹینڈنگ, کھڑا ہو. ٹھیک ہے. قدیم. قدیم اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. یہ ہمارا لفظ قدیم کا مطلب ہوتا ہے پرانا, اولڈ.
इसका अपोजिट क्या आता है? कदीम का जदीदुन। कदीम का अपोजिट क्या आता है? जदीदुन, नया। कदीमुन और जदीदुन, इसके साथ बहुत सारे अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं आप कह सकते हैं कि घर पुराना है तो कैसे कहेंगे आप जी? अल बैतु कदीमुन, अल बैतु कदीमुन, ये घर पुराना है तो कैसे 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 कहेंगे आप? हादल बैतु कदीमुन। हादा का मतलब क्या होता है? ये। और कहेंगे कि भी क्या यह कुर्सी है तो कैसे पूछेंगे आप जी? आ हादा कुर्सी, कैसे पूछेंगे हम? ये क्या, ये कुर्सी है? आ हादा कुर्सी। ये क्या है तो कैसे पूछेंगे हम? ये क्या है? मा हादा, क्या पूछेंगे हम? मा हादा। तो अल्फाज है हमारे पास, हादा का मतलब ये, हादा का मतलब क्या है? ये। और आ हादा का मतलब क्या ये ऐसा है? क्या ये कुर्सी है? क्या ये टेबल है? क्या ये आदमी है? क्या ये गधा है? तो आ लगाते हैं उसमें, ये हल। और फिर माहादा, क्या है ये क्या है? तो कदीमुन का मतलब होता है पुराना, तो हम कहेंगे अलबैतु कदीमुन, अलबैतु कदीमुन। मरकज पुराना है तो क्या जुमला बनना चाहिए हमारा जी? अल मरकजु, क्या कहेंगे हम? मरकज पुराना है तो क्या कहेंगे? अल मरकजु कदीमुन, अल मरकजु कदीमुन। यह मरकज पुराना है तो कैसे कहना चाहिए हमने? ये कदीमुन, क्या कहेंगे हम? हादल मरकजु कदीमुन, हादल मरकज कदीमुन, हादल मरकजु कदीमुन। यह किताब नहीं है तो कैसे कहेंगे हम? यह किताब, आप बताइएगा, यह किताब नहीं है। हादल किताबु जदीदुन, हादल किताबु जदीदुन। सबक पुराना है, सबक, सबक के लिए क्या लफ्ज है? किसी के ज़हन में है? सबक, लेसन, लेसन, दर्स, दर्स। अदर्स हम पढ़ेंगे ना आज, अदर्स राबे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो सबक या लेसन को क्या कहते हैं हम? दर्स। जो मस्जिद में दर्स होता है वही लफ्ज़ है दर्स, ठीक है। लेकिन वहाँ दर्स दूसरा होता है, यहाँ का दर्स जो है ना दूसरा होता है, लेकिन लफ्ज़ वही है। तो हम कहेंगे कि सबक पुराना है तो, सबक पुराना है तो कैसे कहेंगे हम? अदर्सो कदीमुन, अदर्सो कदीमुन। अगर हमें ये कहना होगा कि ये सबक नया है तो कैसे कहेंगे हम? आप बताइएगा, ये सबक नया है तो कैसे कहेंगे हम? ये सबक नया है, आप बताइएगा, ये सबक नया है। हादत दरसो जदीदुन, हादत दरसो जदीदुन, हादत दरसो जदीदुन। अगर आपको ये कहना होगा ये कुर्सी पुरानी है तो कैसे कहेंगे हम? कौन बताएगा? ये कुर्सी पुरानी है, आप बताइए। ये कुर्सी पुरानी है तो क्या कहेंगे हम? हादल कुर्सियु कदीमुन, हादल कुर्सियु कदीमुन, हादल कुर्सियु कदीमुन। अगर किसी से पूछना होगा कि क्या यह कुर्सी नई है, कोई पूछ सकता है ऐसा जुमला किसी से? क्या यह कुर्सी, आप ट्राई कीजिएगा, क्या यह कुर्सी नई है, कैसे पूछना चाहिए हमने? अहादल कुर्सियु जदीदुन, अ या हल दोनों चलेगा। अहादल कुर्सियु जदीदुन, क्या कहेंगे हम किसी से? अहादल कुर्सियु जदीदुन। अगर आपको जवाब देना होगा कि हाँ ये कुर्सी नई है तो कैसे कहेंगे हम? आप नाम, नाम हादल कुर्सियु जदीदुन, नाम हादल कुर्सियु जदीदुन। अगर हमने कहना होगा कि नहीं ये कुर्सी पुरानी है तो कैसे कहेंगे? आप बताइएगा। नहीं ये कुर्सी पुरानी है, ला हादल कुर्सियु कदीमुन, ला हादल कुर्सियु कदीमुन, हादल कुर्सियु कदीमुन। तो कदीमुन जदीदुन बहुत सारे अल्फाज के साथ लग सकता है हमारा, वही हाल जो है ना जदीद का है। तो कदीम और जदीद अरबी के उर्दू में भी मुस्तामल है ये दोनों लफ्ज़ इसी माना में। उसके बाद है कबीर, कबीर का मतलब बड़ा। कबीर का मतलब क्या होता है? बड़ा। आपको अगर ये कहना होगा कि भी घर बड़ा है तो कैसे कहेंगे हम? आप बताइएगा। घर बड़ा है, अलबैतु कबीरुन, क्या कहेंगे हम? घर बड़ा है तो अलबैतु कबीरुन। अगर हमें ये कहना होगा कि ये घर बड़ा है तो कैसे कहना चाहिए हमने? हादल बैतु कबीरुन, हादल बैतु कबीरुन, ये घर बड़ा है, हादल बैतु कबीरुन, ये कहना होगा हमें। अगर हमें ये कहना, अच्छा ये के लिए क्या लफ्ज़ आ रहा हमारा? हादा। और हमने पढ़ा हुआ है वो के लिए क्या लफ्ज़ है? वो ज़ालिका, वो के लिए क्या लफ्ज़ है? ज़ालिका, हादा और ज़ालिका, हादा और ज़ालिका। अगर हमें ये कहना होगा कि वो मस्जिद पुरानी है, वो मस्जिद पुरानी है, तो हम कैसे कहेंगे? वो मस्जिद पुरानी है, कदीमुन, क्या कहेंगे हम? ज़ालिकल मस्जिदु कदीमुन, ज़ालिकल मस्जिदु कदीमुन। हादल बैतु कबीरुन, हादल बैतु कबीरुन, ज़ालिकल मस्जिदु कदीमुन, कदीमुन जदीदुन,
कबीरुन सगीरुन कुछ भी कह सकते हैं, जुमले का पैटर्न याद होना चाहिए। सिर्फ जुमले की जो साख्त है वो जहन में रखना है। असल में अल्फाज तो कुछ भी लगा सकते हैं आप, हस्बे जो आपको ज़रूरत होगी वक्त पर आप वो लगा सकते हैं। जुमले का पैटर्न पकड़ना है हमें, सिर्फ जुमले की साख्त अगर आपको समझ में आ जाए तो बेशुमार जुमले बन जाएंगे इंशाअल्लाह। तो कबीरुन, वाक़िफ़ुन का मतलब खड़ा, वाक़िफ़ुन का मतलब खड़ा है। तो अगर ये कहना होगा मैं के लिए क्या कहते हैं हम, मैं के लिए आना, मैं को क्या कहते हैं हम आना, और तुम को क्या कहते हैं तुम अंत, आना और अंत, आना और अंत। मैं खड़ा हूं तो कैसे कहना चाहिए अना वाक़िफ़, क्या कहेंगे हम अना वाक़िफ़ुन, अना वाक़िफ़ुन। अगर ये कहना होगा कि टीचर खड़ा है तो कैसे कहेंगे हम अल मुदर्रिसु वाक़िफ़ुन, क्या कहेंगे हम अल मुदर्रिसु वाक़िफ़ुन, अल मुदर्रिसु वाक़िफ़ुन। अगर कहना होगा कि तालिब स्टूडेंट बैठा हुआ है तो कैसे कहेंगे, आप बताइएगा स्टूडेंट बैठा है तो कैसे कहेंगे हम अत्तालिबु जालिसुन, अत्तालिबु जालिसुन, अत्तालिबु जालिसुन, अल मुदर्रिसु वाक़िफ़ुन। तो ये जो है ना अल्फाज जहन में होने चाहिए फ़ौरन। उसके बाद एक लफ्ज़ है मकसूर, किस माना में है ये मकसूर, टूटा हुआ, ब्रोकन के माना में आता है ये लफ्ज़, कसर कहते हैं टूटने को, ठीक है। तो मकसूर उनका मतलब कोई भी चीज़ टूटी हो, कोई भी चीज़ टूटी हो, तो कुर्सी टूटी है तो कहेंगे अल कुर्सी मकसूरुन, टेबल टूटा है तो अल मकतबु मकसूरुन। तो मकसूर का मतलब कोई भी चीज़ टूटा हुआ या टूटी हुई। खफीफुन और थकीलुन दो अल्फाज हैं हमारे पास, किन माना में इस्तेमाल होते हैं ये दोनों लफ्ज़। खफीफ किस माना में, हल्का और भारी, हल्का और भारी। अगर हमें ये कहना होगा कि कागज़ हल्का है तो कैसे कहेंगे हम अल वरक़ु खफीफुन, कागज़ के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा है हमने वरक़, तो हम कहेंगे अल वरक़ु खफीफुन, अल वरक़ु खफीफुन। और पत्थर के लिए एक लफ्ज़ पढ़ा हुआ है हमने, याद है ज़हन में, हजर, हजर। तो हम कहेंगे कि पत्थर भारी है तो कैसे कहेंगे हम अल हजरु, अल हजरु थकीलुन, अल हजरु थकीलुन, पत्थर भारी है। ये कुर्सी हल्की है तो कैसे कहना चाहिए ना, आप बताइएगा जुमला, ये कुर्सी हल्की है खफीफुन, क्या कहेंगे हम ये कुर्सी हल्की है तो हादल कुर्सियु खफीफुन, हादल कुर्सी खफीफुन। अगर हमें ये कहना होगा कि ये टेबल भारी है तो कैसे कहेंगे हम ये टेबल भारी है जी हादल मकतबु थकीलुन, क्या कहेंगे हम हादल मकतबु थकीलुन, हादल मकतबु थकीलुन, ये टेबल भारी है, हादल मकतबु थकीलुन। तो थकीलुन और खफीफुन कहीं पर भी लगा सकते हैं, जो भी चीज़ भारी और हल्की हो, ज़रूरी नहीं कुर्सी जो हमने किताब में पढ़ा वही, आप किताब में सिर्फ इस्तेमाल पढ़ रहे हैं हम उसका, आप उसको कहीं पर भी अप्लाई कीजिए, फिर हर जगह चलेगा वो लफ्ज़, ठीक है। तो थकीलुन और खफीफुन, थकीलुन और खफीफुन। उसके बाद जो है मफ्तूहुन, मफ्तूहुन खुला हुआ, क्या कहेंगे हम मफ्तूहुन खुला हुआ। और चाबी के लिए एक लफ्ज़ पढ़ा हमने ज़हन में है मिफ्ताहुन, चाबी के लिए क्या लफ्ज़ है मिफ्ताहुन। और खुला कोई चीज़ हो या खुली कोई चीज़ हो तो उसको कहेंगे मफ्तूहुन, मफ्तूहुन। दरवाज़ा खुला है तो कैसे कहना चाहिए, आप बताइएगा दरवाज़ा खुला है अलबाबु मफ्तूहुन, अलबाबु मफ्तूहुन। घर खुला है तो कैसे कहेंगे हम अलबैतु मफ्तूहुन, अलबैतु मफ्तूहुन। मस्जिद खुली है तो कैसे कहेंगे हम अल मस्जिदु मफ्तूहुन, अल मस्जिदु मफ्तूहुन। ऑफिस खुला है तो कैसे कहेंगे हम अल मकतब मफ्तूहुन। आज के लिए क्या लफ्ज़ है, आज के लिए है ज़हन में किसी के टुडे, अल यौम, हमने इसमें नहीं पढ़ा है लेकिन इंशाल्लाह ऐड करना चाहिए चीज़ें, और हम उसको अपने जुमलों में ऐड करेंगे अलग से जो जुमले बताते हैं उसमें। तो अलयौम का मतलब क्या होता है आज, अलयौम का मतलब क्या होता है टुडे, आज। अगर हमें ये कहना होगा कि आज ऑफिस खुला है तो कैसे जुमला बनना चाहिए हमारा, आज ऑफिस खुला है तो कैसे बनना चाहिए जुमला हमारा, हाँ अल मकतबु मफ्तूहुन अलयौम, या अलयौम अल मकतब मफ्तूहुन। अल मकतबु मफ्तूहुन का मतलब क्या हुआ ऑफिस खुला है, लेकिन आज ऐड करना है तो अलयौम को चाहे पहले लगा दे चाहे बाद में लगा दे, दोनों जायज़ है, दोनों सही है। तो हम आज ऑफिस खुला है तो हम कहेंगे अलयौम अल मकतबु मफ्तूह, या अल मकतब मफ्तूह अलयौम, आखिर में भी लगा सकते हैं उसको। अगर हमें अपोजिट कहना होगा कि आज ऑफिस बंद है तो कैसे कहेंगे हम, आप बताइएगा आज ऑफिस बंद है, आज ऑफिस बंद है तो कैसे कहना चाहिए हमने आज ऑफिस बंद है, ऑफिस बंद है तो कैसे कहेंगे हम, बंद के लिए लफ्ज़ है किसी के पास मुग़लक़ुन, क्या बंद के लिए क्या लफ्ज़ है मुग़लक़। मफ्तूह का मतलब खुला हुआ, मुग़लक़ का मतलब बंद, मुग़लक़, ठीक है। तो ऑफिस बंद है तो क्या कहेंगे जी जी बन्नत जो है ये स्पोकन का लफ्ज़ है, अरबी का लफ्ज़ नहीं है, जो हमारा उर्दू में इस्तेमाल होता है ना बंद,
بند, تو انہوں نے اس کو عربی بنا دیا بند, جو بنت کہتے ہیں یہ لوگ, یہ اردو کا لفظ ہے ہمارا جو کہ ہم کہتے ہیں بند, تو اسی کو انہوں نے عربائز کر دیا ہے. یہ لوکل ایکسینٹ کے اندر آتا ہے, یہ اسپوکن کے اندر ہے. تو بنت نہیں کہیں گے ہم, بنت کہیں پر بھی نہیں ہے, ڈکشنری میں بھی نہیں ہے, عربک لینگویج کا لفظ ہی نہیں ہے یہ بات چیت میں چلتا ہے, یہ اسپوکن ہے یہ, ٹھیک ہے. تو بند کے لیے کیا کہیں گے ہم؟ مغلق. آپ دیکھیے گا کہیں پر بھی آفس میں یا دکانوں میں جا کر تو وہاں پر مفتوح اور مغلق لکھا ہوگا, اوپن اینڈ کلوز کے وہ رہتے کہ نہیں, کچھ ٹیگ لگے رہتے ہیں یا کچھ نہ کچھ دفتیاں رکھی رہتی ہے لکھا ہوا, آفس کے لیے نماز کے لیے بند کر دیتے تو پلٹا کے لگا دیتے مغلق, کھل جائے تو لگا دیتے مفتوح. تو مفتوح اور مغلق پلٹا کے لگا دیتے ہیں اس کو, دونوں سائڈ میں لکھا رہتا ہے, ایک سائڈ میں مفتوح اور ایک سائڈ میں مغلق لکھا رہتا ہے. تو ہم کو کیا صحیح لفظ یاد رکھنا چاہیے, بنت اسپوکن کا ہے تو لیکن صحیح لفظ کیا ہے؟ مغلق. تو آفس بند ہے تو ہم کہیں گے المکتب مغلق, المکتب مغلق. آج آفس بند ہے تو کہیں گے الیوم المکتب مغلق, یا المکتب مغلق الیوم, المکتب مغلق الیوم, آج آفس بند ہے. مسجد بند ہے تو کیسے کہیں گے ہم؟ المسجد مغلق, المسجد مغلق, المسجد مغلق. حارن, اور دیکھیے یہ لفظ مغلق ایسے لکھا جاتا ہے, وہ مغلق. حار کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گرم. حار کا مطلب ہوتا ہے گرم. اس کا اپوزٹ ہم نے کیا پڑھا ہوا ہے؟ باردن, باردن ٹھنڈا. اس کا اپوزٹ آتا ہے حارن, گرم. اگر یہ کہنا ہوگا کہ پانی گرم ہے تو کیسے کہیں گے ہم؟ الماء حارن. پانی گرم ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ الماء حارن, الماء حارن. یہ پانی گرم ہے تو کیسے کہیں گے ہم؟ هذا الماء حارن, هذا الماء حارن. یہ پانی گرم ہے, هذا الماء حارن. تو حارن اور باردن. غنی کس معنی میں استعمال ہوتا ہے؟ مالدار کے معنی میں, مالدار. اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. فقیر, تو غنی کا اپوزٹ آتا ہے فقیر, ٹھیک ہے. عربی میں فقیر کہتے ہیں غریب کو, غریب نہیں کہیں گے عربی میں, غریب نہیں کہیں گے. غریب کا مطلب ہوگا اجنبی عربی میں, اسٹرینجر. تو اسٹرینجر کو غریب اگر کہیں گے کہ انا غریب, تو انا غریب کا مطلب ہوگا کہ میں جو ہے اجنبی انسان ہوں, یہاں پر نیا ہوں. آئی ایم اسٹرینجر, آئی ایم اسٹرینجر. تو انا فقیر کا مطلب ہوگا میں غریب انسان ہوں. انا رجل فقیر, انت رجل غنی. تو غنی کا اپوزٹ کیا آتا ہے؟ فقیر. غنی کا اپوزٹ غریب نہیں آئے گا. غریب اردو میں ہے, عربی میں غریب نہیں لکھتے ہیں. عربی میں کیا لکھتے ہیں؟ فقیرن. تو غنیون کا اپوزٹ کیا آتا ہے؟ فقیرن. اس کو پڑھیے گا ہاذا بیتن, ہاذا بیتن. کیا پڑھیں گے اس کو؟ بیتن, ہاذا بیتن. کیا مطلب؟ یہ گھر ہے. ہاذا بیتن کا ترجمہ ہوگا یہ ایک گھر ہے. جس لفظ کے اوپر الف لام نہیں لگا ہوگا, جیسے بیتن, بیتن پر ال نہیں دیکھ رہے یہاں پر, تو ان بیتن, تو اس کو ترجمہ کریں گے ایک گھر یا کوئی گھر. لیکن ال لگا دیا اور کہیں گے کہ البیت, تو پڑھیں گے کہ اس کو اگر بیتن کے پہلے اگر الف لام اگر لگا دیا جائے تو پڑھا کیسے جائے گا؟ صرف البیت, بیت کے پہلے الف لام لگانے سے اس کا تلفظ کیسے ہوگا؟ البیتو. کیا پڑھیں گے ہم اس کو؟ ہاں, البیتن نہیں پڑھیں گے. تب ابھی کیا پڑھ رہے ہیں ہم؟ بغیر الف لام کے کیا پڑھ رہے ہیں؟ بیتن. لیکن جب الف لام لگا دیں گے تو ان, جو بیتن, ان کی جو آواز ہے وہ ہٹ جائے گی ال لگانے سے, تو ہم کہیں گے البیتو. دو پیش کے بجائے ایک پیش لگے گا وہاں پر, ٹھیک ہے. تو ہاذا بیتن کا مطلب یہ ایک گھر ہے. اب دیکھیے دوسرا جملہ کیا ہے؟ البیت کبیر. دیکھیے گا یہاں پر, یہ دیکھیے البیت الف لام کے ساتھ آیا ہوا تو یہاں پر ایک ہی پیش ہے. تو بیتن اور البیت, بیتن اور البیت. تو جس لفظ پر بھی ال آئے گا ان کی آواز ختم ہوگی وہاں سے, یہ ذہن میں رکھنا ہے, ہمیں غلطی نہیں کرنی ہے اس میں. جیسے کتابن, لیکن الف لام لگا دیں گے تو کیا پڑھیں گے ہم؟ الکتابو, الکتابو, الکتابن نہیں کہیں گے اس کو. تو جس لفظ پر الف لام لگے گا اس پر ان کی آواز ختم ہو جائے گی وہاں سے, یہ چیز ذہن میں رکھنی چاہیے. مسجدن, الف لام لگا دیں گے تو کیا پڑھنا چاہیے؟ المسجد. دو پیش کے بجائے ایک پیش لگانا ہوگا تو ہم کہیں گے المسجد. اس کے بعد ہے ہاذا بیت وذالک مفتاح, ہاذا بیت وذالک مفتاح. کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ یہ گھر ہے اور وہ چابی ہے. ہاذا بیت وذالک مفتاح, ہاذا بیت وذالک مفتاح. یہ گھر ہے, یہ ایک گھر ہے اور وہ ایک چابی ہے. الباب مفتوح, الباب مفتوح. کیا مطلب؟ دروازہ کھلا ہے. الباب مفتوح, دروازہ کھلا ہے. المسجد جمیل, مسجد خوبصورت ہے. یہ مسجد خوبصورت ہے تو کیا بنے گا جملہ؟ ھذا المسجد جمیل,
المسجد جمیل کا مطلب ہو رہا ہے مسجد خوبصورت ہے، لیکن اگر ہم یہ کہنا ہوگا کہ یہ مسجد خوبصورت ہے تو ہم کہیں گے ہذا ایڈ کر دیں گے صرف اس میں، تو ہم کہیں گے ھذا المسجد جمیل، ھذا المسجد جمیل۔ الباب مکسور، الباب مکسور کیا مطلب؟ دروازہ ٹوٹا ہوا ہے، دروازہ ٹوٹا ہوا ہے، یہ دروازہ ٹوٹا ہوا ہے تو کیسے کہیں گے ہم؟ ھذا الباب مکسور، الباب مکسور، ھذا الباب مکسور، یہ دروازہ ٹوٹا ہوا ہے۔ الامام واقف، الامام واقف کیا مطلب؟ امام صاحب کھڑے ہیں، الامام واقف، امام صاحب کھڑے ہیں، امام صاحب بیٹھے تو کیا کہیں گے ہم؟ الامام جالس، جالس واقف، الامام جالس۔ المؤذن جالس، المؤذن جالس، مؤذن کیا ہے؟ بیٹھا ہے، المؤذن جالس۔ المکتب بعید، المکتب بعید کیا مطلب؟ آفس دور ہے، المکتب بعید آفس دور ہے۔ المطار کبیر، المطار کبیر کیا مطلب ہوگا؟ ایئرپورٹ بڑا ہے، مطار کا مطلب ہوتا ہے ایئرپورٹ، ایئرپورٹ۔ المطار کبیر ایئرپورٹ بڑا ہے۔ السریر جدید، السریر جدید کیا مطلب ہوگا؟ بیڈ نیا ہے، السریر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بیڈ، السریر جدید، یہ بیڈ نیا ہے تو کیسے کہیں گے ہم؟ ھذا السریر جدید، ھذا السریر جدید، یہ بیڈ نیا ہے۔ اس کے بعد ہے الحمام وسخ، الحمام وسخ کیا مطلب ہوگا اس جملے کا؟ باتھ روم گندا ہے، کیا ترجمہ ہوگا اس کا؟ باتھ روم گندا ہے، الحمام وسخ کہیں گے ہم اس کو۔ وسخ کا اپوزٹ کیا آتا ہے؟ نظیف، نظیف۔ المسجد دیکھیے اس کا اپوزٹ آ گیا یہاں، المسجد نظیف، المسجد نظیف، مسجد صاف ستھری ہے۔ ھذا المرکز قدیم، ھذا المرکز قدیم کیا مطلب ہوگا؟ یہ مرکز پرانا ہے، ھذا المرکز قدیم، یہ مرکز پرانا ہے۔ ذالک الطالب جدید، ذالک الطالب جدید کیا مطلب ہوگا؟ وہ اسٹوڈنٹ نیا ہے، ذالک الطالب جدید، اور کہنا ہوگا کہ یہ اسٹوڈنٹ نیا ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ ھذا الطالب جدید، ھذا الطالب جدید۔ یہ ڈاکٹر نیا ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ ھذا الطبیب، ڈاکٹر کی عربی کیا آتی ہے؟ طبیب، ھذا الطبیب جدید، ھذا الطبیب جدید، یہ گھر نیا ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ ھذا البیت جدید، ھذا البیت جدید۔ ھذا الرجل تاجر، ھذا الرجل تاجر کیا مطلب ہوگا؟ یہ آدمی تاجر ہے، ھذا الرجل تاجر، یہ آدمی ایک تاجر ہے۔ ھذا التاجر غنی، ھذا التاجر غنی کیا مطلب؟ یہ تاجر مالدار ہے، ھذا التاجر غنی، یہ تاجر مالدار ہے۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے جملے ہیں، لیکن ابھی جملے آج کے سبق میں چیزیں بڑھیں گی، ہر سبق میں ایک نئی چیزیں آئیں گی اور وہ بڑھتی رہیں گی، تو پرانی چیزیں ساتھ میں چلنا ضروری ہے تاکہ نئی چیزیں جو ہے نا ساتھ میں وہ برداشت کر سکیں ہم۔ جو ہم نے پڑھ لیا ازداد کا مطلب اپوزٹ سے ہوتا ہے، جدید کا اپوزٹ کیا ہے؟ قدیم۔ صغیر کا اپوزٹ کیا ہے؟ کبیر۔ طویل کا اپوزٹ کیا ہے؟ قصیر۔ طویل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ لمبا۔ قصیر کا مطلب ہوتا ہے ناٹا، پست قد۔ بعید کا اپوزٹ ہے قریب، اور نظیف کا اپوزٹ کیا ہے؟ وسخ۔ نظیف کا اپوزٹ کیا ہے؟ وسخ۔ اور ثقیل، ثقیل اس کا اپوزٹ کیا ہے؟ خفیف۔ حار کا اپوزٹ کیا ہے؟ بارد۔ مفتوح کا اپوزٹ کیا ہے؟ مغلق۔ مفتوح کا اپوزٹ مغلق۔ جالس کا اپوزٹ واقف۔ سب الفاظ یاد ہونا چاہیے، اپوزٹ بھی یاد ہونے چاہیے ہمیں۔ فقیر کا اپوزٹ کیا ہے؟ غنی۔ غنی کا اپوزٹ فقیر آتا ہے نہ کہ غریب۔ جمیل کا اپوزٹ کیا ہے؟ یہ کتاب میں نہیں پڑھا ہم نے، جمیل کا اپوزٹ آتا ہے قبیح، ہم نے یہ لفظ اس میں نہیں پڑھا ہوا ہے، تو جمیل کا اپوزٹ کیا آئے گا؟ قبیح۔ اگلی بصورت، بشکل یا کوئی بھی چیز جو جمیل کے اپوزٹ ہو تو کہیں گے قبیح۔ جمیل کا اپوزٹ قبیح۔ ھذا ما ھذا من ھذا، ایک لفظ پڑھا ہم نے من، ما اور من، ما ھذا اور من ھذا، دو الفاظ پڑھیں گے نا ہم نے، ما ھذا اور من ھذا۔ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ما ھذا تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ چیز کیا ہے،
لیکن اگر ہمیں کیسے یہ کہنا ہوگا کہ یہ صاحب کون ہے تو کیسے کہیں گے ہم؟ من ہاذا، ما ہاذا اور من ہاذا. تو من کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ انسان کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. کوئی شے ہو، آبجیکٹ ہو، کوئی چیز ہو، اس کے لیے ما استعمال ہوتا ہے. تو ما ہاذا اور من ہاذا یہ دو چیزیں یہ بے حد ضروری ہے، یہ تو ذہن میں رکھنا، ما اور من. دیکھیے ہم نے بہت سارے الفاظ پڑھے، ہم نے اب تک جو 2 سبق پڑھے ہیں تقریباً 3، تو اس کے اندر دیکھیے کتنے الفاظ پڑھے ہوئے. ایک لفظ پڑھا ہم نے طبیب، ایک لفظ پڑھا ہم نے مریض، ایک لفظ پڑھا ہم نے ولد، ایک لفظ پڑھا ہے طالب، رجل، تاجر، مدرس، کلب. اور قلب کتاب میں نہیں پڑھا ہے، لیکن کلب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کلب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کتا. لیکن یہ قلب دیکھیے بڑی قاف اور چھوٹی قاف میں فرق ہو رہا ہے. تو قلب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دل، دل. قلب اور کلب. قط اور حصان. قط کا مطلب کیا ہے؟ حصان گھوڑا، حصان گھوڑا. حمار، ہاں کچھ لوگ حمار کہتے ہیں، حمار نہیں ہے وہ، حمار تلفظ اس کا حمار ہے. بہت سارے لوگ حمار کہتے ہیں، حمار تلفظ بالکل غلط ہے اس کا تلفظ کیا ہے؟ حمار. حمار. حصان حمار. ہا کے نیچے زیر ہے دونوں کے. جمل، اونٹ. جمل کس معنی میں آتا ہے؟ تو جمیل اور جمل، مفتاح اور مفتوح کی طرح. مفتوح کا مطلب کوئی چیز کھلی ہوئی، اور مفتاح کا مطلب چابی. اسی طرح جمل اور جمیل. جمل کا مطلب اونٹ، اور جمیل کا مطلب کوئی چیز خوبصورت. تو جمیل اور جمل، اس میں بھی کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے. دیکن کس معنی میں ہے؟ یہ مرغا. بیتن بابن. بیتن گھر، بابن دروازہ، مفتاح چابی، مکتب آفس، سریر. دیکھیے یہ بہت سارے الفاظ پڑھے ہوئے ہم نے. قمر اور نجم 2 الفاظ بھی پڑھا ہوا ہے ہم نے. قمر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اور نجم کا مطلب ستارہ. حجر پتھر. سکر اور لبن 2 الفاظ ہم نے یہ بھی پڑھے تھے. سکر اور لبن. لبن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دودھ. اور سکر کا مطلب شکر، چینی، شوگر. حمام. مطبخ. مندیل. مندیل کس معنی میں آتا ہے؟ مندیل، ہاں یہ ہینڈ کرچیف کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، یہ دستی جس کو ہم کہتے ہیں. تو ہینڈ کرچیف. مندیل کا مطلب ہینڈ کرچیف بھی، یہ ٹشو کے لیے بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، چونکہ ہینڈ کرچیف کی طرح استعمال ہوتا ہے. وہ یہ بک میں نہیں ہے نا سر؟ کون سا لفظ؟ مندیل ہے. نہیں مندیل ہے، لیکن یہ جو جس طرح سے آپ نے یہ پیٹرن دیا نہیں اس میں وہ ترتیب سے نہیں ہے، تو میں نے سوچا کہ تمام الفاظ جمع کر دوں میں یہاں پر. جی. اور ورق. دفتر. دفتر کس معنی میں استعمال ہوتا ہے؟ ہاں نوٹ بک کے معنی میں. اردو میں دفتر کا مطلب ہوتا ہے آفس. میں دفتر جا رہا ہوں، تو دفتر کا مطلب اردو میں آفس، لیکن عربی میں دفتر نہیں. عربی میں دفتر کا مطلب ہوتا ہے نوٹ بک، جس پر ہم لکھتے ہیں کوئی چیز. تو اس چیز میں یہ چیز ذہن میں رکھنی چاہیے ہمیں. اکثر لوگ دھوکہ کھاتے ہیں، تو وہ سمجھتے ہیں کہ دفتر جو ہے عربی کا لفظ ہے، اور عربی میں بھی آفس کے لیے دفتر استعمال کرتے ہیں. تو دفتر کا مطلب نوٹ بک ہوتا ہے. تو مکتب استعمال کرنا ہوگا ہمیں آفس کے لیے. کیا لفظ استعمال کرنا ہوگا؟ مکتب. دفتر نہیں. دفتر تو اردو میں کہتے ہیں، دفتر عربی میں کہیں گے تو نوٹ بک مراد ہو جائے گا اس سے. بہت سارے الفاظ ایسے ہیں جو عربی میں کچھ ہے، اردو میں کچھ ہے. بخار. بخار لفظ. بخار اردو میں جو ہے نا بخار کو کہتے ہیں، فیور کو. عربی میں بخار جو ہے فیور کو تھوڑی کہتے ہیں، اسٹیم کو کہتے ہیں. بھاپ جو ہوتی ہے نا اس کو بخار کہتے ہیں ہم. آپ دیکھیں گے ریسٹورینٹ میں لکھا ہوگا رز بخاری، مطلب اسٹیمڈ رائس. اسٹیم ابالے ہوئے جو چاول ہوتے ہیں کہ نہیں، تو اس کو کہتے ہیں رز بخاری. رز بخاری کا مطلب ہوتا ہے اسٹیمڈ رائس. تو بخار سے نکلا ہوا ہے وہ لفظ وہیں سے. تو بہت سارے الفاظ ہیں جو عربی میں مختلف معنی میں آتے ہیں. غرفتن آج پڑھیں گے یہ لفظ ہم نے. غرفتن کا مطلب ہوتا ہے کمرہ، روم. ساعتن آج یہ لفظ پڑھیں گے میرا خیال ہے. ساعتن کا مطلب ہوتا ہے گھڑی، اور ساعتن کا مطلب ہوتا ہے ٹائم بھی. ساعت کا مطلب ہوتا ہے ٹائم بھی، وقت بھی، اور ساعتن کا مطلب گھڑی بھی. مکسور ٹوٹا ہوا، مفتوح کھلا ہوا، مغلق بند، جالس واقف بیٹھا ہوا کھڑا ہوا. دکان آج پڑھیں گے وہ لفظ. جدید. دکان آج پڑھیں گے وہ لفظ. جدید نیا، قدیم پرانا، صغیر کبیر چھوٹا اور بڑا. صغیر کا مطلب چھوٹا، کبیر یعنی بڑا. وسخ اور نظیف. وسخ یعنی گندا، نظیف یعنی صاف ستھرا. بارد اور حار. بارد اور حار، ٹھنڈا اور گرم. یہ الفاظ یاد ہونا چاہیے ہمیں. جمیل اور قبیح. جمیل کا اپوزٹ قبیح. قریب بعید. ثقیل خفیف. غنی فقیر. ہم یہ گزر چکے الفاظ. آج کا سبق دیکھتے ہیں انشاءاللہ. الدرس الرابع. کون سے سبق پڑھ رہے ہیں آج ہم؟ الدرس
الرابع, چوتھا سبق, لیسن نمبر 4, اربع سے رابع. یہ دیکھیے گا اس میں ایک نئی چیز بتائی جا رہی ہے آج پھر. البیتو, ہم نے ایک لفظ پڑھا ہوا البیتو, کیا پڑھا ہے ہم نے؟ البیت. البیت کا مطلب ہوتا ہے گھر, لیکن ایک نیا لفظ اس میں آ رہا ہے, اگر وہ ایڈ کر دیں گے تو اس کا معنی بدل جائے گا. دیکھیے فی, نیا لفظ کیا ہے اس میں؟ ایک فی. تو فی کا مطلب ہوتا ہے میں, فی کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز میں, ان. تو البیتو کا مطلب گھر, لیکن فی لگا دیں گے اور کہیں گے کہ فی البیتی, تو اس کا ترجمہ ہوگا گھر میں. کیا ترجمہ ہوگا اس کا؟ گھر میں. فی البیت کا مطلب ہوگا گھر میں. مسجد میں تو کیسے کہیں گے ہم؟ مسجد میں. فی المسجد کیا کہیں گے ہم؟ فی المسجد. اب اس سے بہت سارے جملے بنیں گے ہمارے. کہیں گے کہ بھی میں مسجد میں ہوں, تو کیسے کہیں گے ہم؟ انا فی المسجد. دیکھیے فی لگانے سے آپ کا ایک نیا جملہ بن رہا ہے اب ہمارے پاس, اور اس سے بہت سارے جملے بنیں گے ابھی. تو فی اور الا, آج دو الفاظ اور بھی پڑھیں گے ہم نئے, فی اور الا. تو فی کا مطلب ہوتا ہے میں. ہم فی معافی جو کرتے ہیں وہ الگ معنی میں ہے, فی معافی نہیں ہے وہ. فی کا مطلب کے اندر, انٹو, انٹو, انسائڈ, سب معنی میں آتا ہے یہ فی. تو فی البیتی کا مطلب کیا ہوگا؟ گھر میں. فی المسجد کا مطلب کیا ہوگا؟ مسجد میں. امام صاحب مسجد میں ہیں, اگر یہ کہنا ہوگا ہمیں تو کیسے کہنا چاہیے؟ الامام فی المسجد. دیکھیے جملہ, اب آپ نے صرف ہی پڑھا ابھی, تو اس سے ایک نیا جملہ بنا سک رہے ہیں ہم. تو ہم کہہ رہے ہیں کہ الامام فی المسجد. اگر ہمیں یہ کہنا ہوگا کہ میں آفس میں ہوں, میں آفس میں ہوں, تو کیسے کہیں گے ہم؟ انا فی المکتب. کیا کہیں گے ہم؟ انا فی المکتب. میں گھر میں ہوں, تو کیسے کہیں گے ہم؟ انا فی البیت. انا فی البیت. یہ فی کے لفظ سے, اس کے سپورٹ سے آپ بہت سارے جملے بنا سکتے ہیں, بہت سارے جملے بنا سکتے ہیں. اس کے بعد ہے ایک لفظ, اچھا, المسجد و مسجد, فی المسجد, مسجد میں. اسی طرح بہت سارے الفاظ کے ساتھ فی لگے گا. ایک لفظ پڑھ رہے ہیں ہم اعلیٰ, ایک لفظ پڑھا ہم نے فی, اور دوسرا لفظ نیا اس میں آ رہا ہے اعلیٰ. اعلیٰ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پر, کسی چیز پر, آن, اپون, آن ٹاپ آف, یہ سب معنی میں آتا ہے اعلیٰ. ٹھیک ہے. تو فی کا مطلب میں اور اعلیٰ کا مطلب پر. تو علی المکتبی کا مطلب ہوگا ٹیبل پر, ٹیبل پر. علی الکرسی کا مطلب ہوگا کرسی پر. علی العرش کا مطلب ہوگا عرش پر. السریر, علی السریر, السریر کا مطلب بیڈ, علی السریر کا مطلب بیڈ پر. اس کو دیکھتے ہیں. تو دو لفظ ہمیں نئے ملے اس میں, فی اور علی, فی اور علی. این محمد, یہ دیکھیے گا میں پڑھتا ہوں, چونکہ ہمارے پاس وقت بھی نہیں رہتا ہے تو میں خود ریڈ کرتا ہوں, انشاءاللہ پھر بعد میں آپ سے بھی ریڈ کروائیں گے. این محمد, کیا مطلب ہوگا اس کا؟ اینا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہاں. اینا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہاں. این محمد کا مطلب کیا ہوگا؟ محمد کہاں ہے؟ تو اس کا جواب ہوگا ہوا فی الغرفتی, ہوا فی الغرفہ. ہوا کا مطلب وہ, ہوا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وہ, ہی کے معنی میں آتا ہے. کسی مرد کی طرف ہم کہتے ہیں ہوا, کسی عورت کو کہیں گے کہ ہیا, تو ہوا اور ہیا, ابھی صرف ہوا ذہن میں رکھیں. تو این محمد ہوا فی الغرفتی, این محمد ہوا فی الغرفتی. و این یاسر, و این یاسر, کیا مطلب؟ اور یاسر کدھر ہے؟ تو ہوا فی الحمام, ہوا فی الحمام. اور کہنا ہوگا کہ بھی این الامام ہوا فی المسجد, این الامام ہوا فی المسجد. تو فی کے سہارے سے ہم بہت سارے جملے بنا سکیں گے انشاءاللہ. اب یہ دیکھیے گا ہوا کے ساتھ اب ہیا بھی آ رہا ہے, ایک نیا لفظ. تو ہم نے ہوا بھی پڑھا اور ہیا بھی پڑھا, تو گویا فی اور اعلیٰ دو لفظ ہم نے نئے پڑھ لیے ابھی. تو فی اور اعلیٰ, اور دو لفظ ہوا اور ہیا بھی پڑھ رہے ہیں ہم. تو ہوا کا مطلب وہ, مرد کی طرف اشارہ ہے ہوا, لیکن عورت کی طرف اشارہ ہوگا تو کہیں گے ہیا, ہوا نہیں کہنا ہوگا. تو وہ این آمنۃ, اور آمنہ کدھر ہے؟ تو کہیں گے ہیا فی المطبخ, ہیا فی المطبخ. آمنہ کہاں ہے؟ وہ کچن میں ہے. مطبخ کا مطلب کچن, ہیا فی المطبخ. این الکتاب, این الکتاب ہوا علی المکتب, ہوا علی المکتب. کتاب کہاں ہے؟ وہ ٹیبل پر ہے. وہ این الساعۃ, اور گھڑی کا ہے ساعت, دیکھیے گھڑی کا معنی میں یہاں پر, اور ساعت کا مطلب ٹائم بھی ہوتا ہے. تو وہ این الساعۃ, اور گھڑی کدھر ہے؟ وہ این الساعۃ, این الساعۃ ہی علی السریر, این الساعۃ ہی علی السریر. این آمنۃ, این آمنہ ہی فی المطبخ, این آمنہ ہی فی المطبخ, ہی فی المطبخ. تو یہاں پر انہوں نے تصویر کے ذریعے سے وہ کر دیا, السٹریٹ کر دیا ہے اس کو. اس کے بعد جو ہے نا تمرین دیکھیے گا اس میں,
کہ سوالوں کے جواب دیجیے. بہت ساری تمرینیں ہیں اس کے اندر، مشق ہوتی ہے. این الکتاب، تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہوا علی المکتب. این محمد، ہوا فی المسجد، ہوا فی الفصل، ہوا فی المدرسہ، ہوا فی المکتب. تو جہاں پر ہوا ہم ہوا کے ذریعے سے بتا سکتے ہیں. این الساعۃ، گھڑی، تو مؤنث لفظ ہے تو ہی کہیں گے ہم یہاں پر. تو کسی بھی لفظ کو جو لفظ مذکر ہے عربی میں اس کے لیے ہم ہوا استعمال کریں گے. اور کوئی بھی لفظ اگر مؤنث ہے، مذکر یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو کہ کیا پہچان ہے مذکر کی، مؤنث کی پہچان یاد رکھیے. صرف یہ سمجھیے کہ تمام الفاظ مذکر ہے نا. مؤنث کی پہچان یہ رکھیے یاد کہ بھی جس لفظ کے آخر میں ایسی گولتا نظر آتی ہے اس کو وہ لفظ عربی میں مؤنث کنسیڈر ہوتا ہے. کوئی بھی لفظ آمنہ کے آخر میں دیکھ رہے گولتا ہے، الساعہ کے آخر میں دیکھ رہے گولتا ہے. السیارہ لکھتے ہیں ہم، السیارۃ، السیارہ کے آخر میں گولتا ہے. گولتا یعنی تائے مربوطہ یا تائے مدورہ بھی کہتے ہیں اس کو. تو گولتے جس کے آخر میں نظر آئے وہ لفظ عربی میں مؤنث شمار ہوتا ہے، کنسیڈر ہوتا ہے، سمجھا جاتا ہے. تو اس کے لیے ہی استعمال کریں گے. تو این الساعۃ ہی علی السریر. این یاسرون، کیا جواب دینا چاہیے؟ این یاسرون ہوا فی المسجد. این یاسر ہوا فی المسجد. این آمنہ ہی فی المطبخ یا ہی فی المدرسہ. این آمنہ ہی فی المدرسہ. آمنۃ فی الغرفۃ. آمنۃ فی الغرفۃ. نعم ہی فی الغرفۃ. آمنۃ فی الغرفۃ. نعم ہی فی الغرفۃ. یا لا ہی فی المطبخ. لا ہی فی المطبخ. یاسر فی المطبخ. یاسر فی المطبخ. لا ہوا فی الغرفہ. این یاسر یاسر فی المطبخ. لا ہوا فی البیت یا ہوا فی المسجد. یہ دیکھیے گا من فی الغرفۃ. من کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کون. من فی الغرفۃ کیا مطلب ہوگا؟ من فی الغرفۃ کمرے کے اندر کون ہے. من کو یاد رکھیے گا، من کا مطلب کون. ہم نے پڑھا نا من ہادا، وہی لفظ ہے من ہادا. تو من کا مطلب کون ہوتا ہے. تو من فی الغرفۃ کا مطلب کیا ہوگا؟ کمرے میں کون ہے. کمرے میں کون ہے. آفس میں کون ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ من فی المکتب. باتھ روم میں کون ہے تو کیسے کہیں گے ہم؟ من فی الحمام. من فی الحمام. من فی الحمام. گاڑی میں کون ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ من فی السیارۃ. من فی السیارۃ. تو من کا مطلب کون. فی لگانے سے جملہ ہمارا کمپلیٹ ہو جا رہا ہے. وہ من فی الحمام. اور باتھ روم میں کون ہے؟ وہ من، وہ جو ہے اور کے معنی میں. تو وہ من فی الحمام اور باتھ روم میں کون ہے. اچھا یہ دیکھیے ماذا علی المکتب. ایک ہے من اور ایک ہے ما یا ماذا. ماذا کا مطلب ہوتا ہے کیا. ما اور ماذا ایک ہی معنی میں استعمال ہوتا ہے. ما اور ماذا دونوں بھی لفظ ایک ہی معنی میں استعمال ہوتا ہے کیا کے لیے. تو ماذا علی المکتب کیا مطلب ہے اس کا سوال کا؟ ٹیبل پر کیا ہے. ماذا علی المکتب ٹیبل پر کیا ہے. ماذا علی السریر. ماذا علی السریر کیا مطلب؟ بیڈ پر کیا ہے. تو آپ کو جواب لکھنا ہے، خالی جگہ میں آپ کو فل کرنا ہے خالی جگہ کو. المدرسۃ کیا پڑھیں گے ہم اس کو؟ پڑھیے گا المدرسۃ. کیا پڑھیں گے اس کو ہم؟ اس کے بعد جو لکھا ہے اس کو کیسے پڑھیں گے ہم؟ اب اس کو پڑھیں گے فی المدرسۃ. جب فی آ جاتا ہے تو آخر میں زیر لگانا پڑتا ہے. یہ چھوٹا سا قاعدہ ہے، وہ ذہن میں رکھنا ہے. ہم زیادہ توجہ گرامر پر نہیں لگاتے ہم، تاکہ لوگ گرامر سے لوگ جلدی بھاگ جاتے ہیں. لیکن جو امپورٹنٹ اور موٹی موٹی چیزیں ہیں وہ تو لازماً ہمیں یاد رکھنی چاہیے. اتنا بوجھ نہیں ہے اس میں اور اتنا کمپلیکیشن نہیں ہے اس کے اندر. تو جس لفظ کے پہلے فی آئے گا یا اعلیٰ آئے گا تو اس لفظ کے آخر میں زیر لگایا جاتا ہے ہمیشہ. تو ہم کہتے ہیں فی المدرسۃ. فی المدرسۃ تو نہیں کہیں گے ہم اس کو. کیا کہیں گے ہم؟ فی المدرسۃ. المدرسۃ فی المدرسۃ. تو فی لگانے سے زیر لگانا پڑے گا آپ کو ہمیشہ. اس کو کیا پڑھیں گے ہم؟ فی البیت. کیا کہیں گے ہم؟ فی البیت. اس کو کیا پڑھیں گے ہم؟ البیت. البیت. اس کو پڑھیں گے البیت. اس کو کیا پڑھیں گے ہم؟ الغرفۃ. الغرفۃ کا مطلب روم. الغرفۃ یعنی روم، غرفہ یعنی روم. الحمام کیا پڑھیں گے اس کو؟ الحمام. فی لگائیں گے تو کیسے پڑھنا چاہیے اس کو؟ فی الحمام. کیا پڑھیں گے ہم؟ فی الحمام. فی لگانے سے زیر پڑھیں گے. فی نہیں ہے تو پیش پڑھنا ہوگا آپ کو. تو فی یہ چھوٹا سا قاعدہ ہے، اس کو ذہن میں رکھیے گا. اس کو کیا پڑھیں گے ہم؟ یہاں کیا لگانا چاہیے؟ خا پر زیر لگائیں گے. فی المطبخ. المکتب علی المکتب. المکتب علی المکتب. علی المکتب.
अलल कुर्सी, क्या पढ़ेंगे इसको हम? अलल कुर्सी। इसको क्या पढ़ना चाहिए हमने? असरीरो, क्या पढ़ेंगे इसको? लेकिन अला लगा देंगे तो क्या पढ़ेंगे? अल सरीरी, रा के नीचे जेर लगा देंगे अब हम, तो कहेंगे अल सरीरी, तो अला लगाने से जेर आता है उस पर। इसको क्या पढ़ेंगे हम? अलल किताबी, अलल किताबी। अला को हटाइए तो कैसे पढ़ना चाहिए? अल किताबू, क्या पढ़ेंगे हम? अल किताबू। अला लगा देंगे तो क्या पढ़ेंगे हम? अलल किताबी, अलल किताबी। वही हाल फी का भी है, अला और फी एक ही काम है दोनों का। तो जिस लफ्ज़ के पहले फी या अला नज़र आए उस लफ्ज़ के आखिर में ज़ेर पढ़ा जाना चाहिए। इन्होंने भले ही नहीं लगाया है लेकिन हमने उसको सही लगाना चाहिए, तो हम कहेंगे फिल मस्जिदी, क्या कहेंगे हम? फिल मस्जिदी। इन्होंने लिखा हुआ है कि इक़रा वक्तुब, क्या लिखा हुआ है? इक़रा वक्तुब, बोल कर लिखिए। घर में ये एक्सरसाइज दिया हुआ है। अत्तालिबु फिल जामिआती, क्या लिखा हुआ है ये? अत्तालिबु फिल जामिआती। तालिब का मतलब स्टूडेंट, जामिआ का मतलब किसी को मालूम है? यूनिवर्सिटी, नया लफ्ज़ है ये, यूनिवर्सिटी। अल जामिआ का मतलब यूनिवर्सिटी। स्कूल को क्या कहते हैं हम? अल मदरसा। कॉलेज को कहते हैं अल कुल्लिया, आएगा आगे। अल कुल्लिया का मतलब कॉलेज, मदरसा यानी स्कूल, कुल्लिया यानी कॉलेज, जामिआ यानी यूनिवर्सिटी। तो बहरहाल जो लफ्ज़ आ रहे हैं वो तो याद रखना चाहिए। अल जामिआ याद रखिए, यूनिवर्सिटी। तो अत्तालिबु फिल जामिआती, क्या कैसे पढ़ेंगे इसको? अत्तालिबु फिल जामिआती, यानी स्टूडेंट यूनिवर्सिटी में है, स्टूडेंट यूनिवर्सिटी के अंदर है। इसको कैसे पढ़ेंगे हम? पढ़िएगा इसको, आप पढ़िएगा। अर्रजुलु फिल मस्जिद, क्या पढ़ेंगे इसको? अर्रजुलु फिल मस्जिद। मफहूम क्या होगा इसका? तर्जुमा क्या होगा? आदमी मस्जिद में है। अर्रजुलु फिल मस्जिद, आदमी मस्जिद में है। अय्न ताजिरु, अय्न ताजिरु क्या मतलब होगा? ताजिर कहाँ है? अय्न ताजिरु, ताजिर कहाँ है? हुआ फिर दुकान, हुआ फिर दुकान, वो कहाँ है? दुकान में है। उर्दू में हम दुकान लिखते हैं वाव के साथ में, अरबी में बगैर वाव के लिखते हैं और दुकान पढ़ा जाता है। वो उर्दू के अंदर दुकान नहीं बोलते हैं, दुकान कहते हैं हम, दुकान बगैर तशदीद के। लेकिन अरबी में तशदीद के साथ इस्तेमाल होता है ये लफ्ज़। ये अरबी का लफ्ज़ है जो उर्दू में इस्तेमाल होता है जी। तो जी महल भी कहते हैं, मतजर भी कहते हैं, दुकान भी कहते हैं, बहुत सारे अल्फाज है उसके लिए। तो इन्होंने दुकान लफ्ज़ इस्तेमाल किया हुआ है, तो दुकान। महल भी कहते हैं स्टोर को, ये रूम को, ये शॉप को। तो हुआ फिर दुकान है, वो कहाँ है? दुकान में है। इसको क्या पढ़ेंगे हम? पढ़िएगा इसको। अलकलमु अलल मक्तबी, अलकलमु अलल मक्तबी, क्या मतलब होगा इसका? कलम टेबल पर है। अलकलमु, जी बिल्ली के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा है हमने? हाँ, बिल्ली गाड़ी पर है तो कैसे कहेंगे हम? आप बताइएगा जी, क्या बनेगा जुमला? अलक़ित्तु अला सय्यारा। जुमले का पैटर्न लेना है हमें, जुमले की साख्त लेकर दूसरे अल्फाज इस्तेमाल करने की कोशिश करनी चाहिए। हम कह रहे हैं कि अलक़लमु अलल मक्तब, अब हमने ये कलम और मकतब को छोड़ दिया साइड में, सिर्फ अला को लिया सपोर्ट के लिए, और हमने कहा लफ्ज़ क़ित्त पकड़ा और सय्यारा पकड़ा, तो हमने कहा अलक़ित्तु अला सय्यारा, अलक़ित्तु अला सय्यारा। बिल्ली गाड़ी पर है, बिल्ली गाड़ी पर है। रोड के लिए क्या लफ्ज़ है? रोड के लिए तरीक़, रास्ते को क्या कहते हैं हम? तरीक़। और मे के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा हमने अभी? फ़ी। पर के लिए क्या लफ्ज़ पढ़ा हमने? अला। अला और फ़ी, दो लफ्ज़ याद रखना है, बहुत अहम है और इंशाल्लाह याद हो जाएंगे। तो गाड़ी रास्ते में है, गाड़ी रास्ते में है, कैसे बनना चाहिए जुमला? आप ट्राई कीजिएगा। गाड़ी रास्ते में है, रास्ते के लिए क्या लफ्ज़ है? तरीक़। रास्ते के लिए क्या लफ्ज़ है? तरीक़। तो गाड़ी रास्ते में है तो कैसे बनना चाहिए जुमला? अस्सय्यारतु फित तरीक़। देखिए फी को लिया हमने, इसको यहीं पर छोड़ दिया, हमने नया जुमला बना दिया। तो हम कह रहे हैं कि अस्सय्यारतु फित तरीक़, अस्सय्यारतु फित तरीक़। मैं रास्ते में हूँ तो कैसे कहना चाहिए? अना फित तरीक़, आई एम ऑन द वे। अना फित तरीक़, अना फित तरीक़। मैं गाड़ी में हूँ तो कैसे कहना चाहिए? अना फिस सय्यारा, अना फिस सय्यारा। मैं गाड़ी में हूँ तो क्या कहेंगे हम? अना फिस सय्यारा। मैं रास्ते में हूँ तो क्या कहेंगे हम? अना फित तरीक़, अना फित तरीक़, अना फित तरीक़। गाड़ी, देखिए हमारे पास बहुत सारे जुमले बना सकते हैं। गाड़ी और घर, दो अल्फाज हमारे पास है, गाड़ी और घर। गाड़ी के लिए क्या लफ्ज़ है? घर के लिए क्या लफ्ज़ है? बैत। अब ये कहना होगा हमें कि गाड़ी घर में है, गाड़ी
گھر میں ہے تو کیسے جملہ بننا چاہیے؟ السیارۃ فی البیت، السیارۃ فی البیت. جی بہت آسان ہے جملہ. فی کا سپورٹ لینے سے فی کو آپ استعمال کریں اور دوسرے الفاظ استعمال کریں تو آپ نئے نئے جملے بنا سکتے ہیں. السیارۃ فی البیت، السیارۃ فی البیت. جی ٹیچر کلاس روم میں ہے تو کیسے بننا چاہیے جملہ؟ آپ بتائیے گا. فی الفصل کیا کہیں گے ہم؟ المدرس فی الفصل، المدرس فی الفصل. طالب علم اسکول میں تو کیسے بننا چاہیے جملہ؟ طالب علم اسکول میں تو کیسے بننا چاہیے جملہ؟ مدرستی. کیا بنے گا جملہ؟ الطالب فی المدرسہ، الطالب فی المدرسہ. طالب علم اسکول میں ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ الطالب فی المدرستی، الطالب فی المدرستی. تو یہ جو ہے بہت سارے جملے ہیں. این الورق کیا مطلب ہوگا؟ این الورق پیپر کدھر ہے؟ این الورق پیپر کہاں ہے؟ ہوا علی المکتب، ہوا علی المکتب وہ ٹیبل پر ہے. این یاسر، یاسر کدھر ہے؟ ہوا فی المرحاض. یہ نیا لفظ ہے. مرحاض ٹوائلٹ کو کہتے ہیں. مرحاض کس کو کہتے ہیں؟ ٹوائلٹ کو. آپ مکہ میں جائیں گے، حرم میں جائیں گے تو وہاں پر یہ لفظ استعمال آپ دیکھیں گے. اس لفظ کا استعمال وہاں پر عام طور پر یہاں پر حمام ہی لکھتے ہیں عام طور پر، لیکن حمام کا مطلب ہوتا ہے باتھ روم، لیکن ٹوائلٹ کے لیے ایک الگ اسپیسیفک ورڈ ہے، خاص لفظ ہے مرحاض. یہ لفظ جو ہے نا بہت کم سننے میں آتا ہے. لوگ مرحاض ٹوائلٹ کو کہتے ہیں. یہ آپ حرم میں جائیں گے تو آپ کو لکھا ہوگا مرحاض، مراحیض لکھا ہوگا اس کی جمع. تو یہ لفظ یاد ہونا چاہیے. تو ہوا فی المرحاض وہ ٹوائلٹ کے اندر ہے. تو مرحاض حمام کے علاوہ یہ لفظ بھی یاد رہنا چاہیے ہمیں، تاکہ کہیں لکھا ہو تو آپ سمجھ جائیں کیا لکھا ہوا ہے. تو حرم میں یہ لفظ ہم نے دیکھا تھا مرحاض، اور بہت ساری. یہ تو بہت معروف لفظ ہے، آپ کے لیے نیا لفظ ہے یہ، تو اس کو یاد رکھیے گا. حمام کے علاوہ مرحاض ٹوائلٹ کو کہتے ہیں. اس کے بعد ہے الشمس والقمر فی السماء. الشمس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سورج. القمر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چاند. تو الشمس والقمر فی السماء، سما کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آسمان. تو الشمس والقمر فی السماء کیا مطلب ہوگا؟ سورج اور چاند آسمان میں ہے. الشمس والقمر فی السماء، سورج اور چاند کہاں ہے؟ آسمان میں ہے. مدیر آفس میں ہے تو کیا کہیں گے ہم؟ المدیر فی المکتب، المدیر فی المکتب. تو آپ ان جملوں کو آپ کہیں پر بھی آپ اپنی ضرورت کے حساب سے، یہاں تو انہوں نے صرف پیٹرن بتایا ہوا ہے، لیکن مقصود یہ نہیں ہے کہ آپ انہی جملوں کا استعمال کریں. لیکن الفاظ تو بہرحال ہمیں یاد ہونے ہی چاہیے، چاہے الفاظ چھوٹے ہوں یا ہمارے استعمال کے نہ ہوں. کبھی ممکن ہے کہ ہمارے استعمال میں نہ آتے ہوں، لیکن الفاظ کو یاد رکھنا ضروری ہے ہمارے لیے، تاکہ ہم اس پیٹرن کو، لیکن جملے کی جو ساخت ہے، جملے کی ساخت کو یاد رکھنا ضروری ہے، تاکہ آپ اپنی ضرورت کی جملے اس میں سے بنا سکیں. تو ہم کہیں گے المدیر فی المکتب. کیا کہیں گے ہم؟ المدیر فی المکتب. مدیر کہاں ہے تو کیسے پوچھیں گے ہم؟ این المدیر، این المدیر ہوا فی المکتب، ہوا فی المکتب. یہ جملہ پڑھیے گا، کیا لکھا ہوا ہے؟ من فی الفصل، من فی الفصل کیا مطلب ہوگا؟ کلاس میں کون ہے، کلاس کے اندر کون ہے. تو یہ انہوں نے بہت ساری ایکسرسائزز دی ہوئی ہے. آج کے سینٹنسز دیتے ہیں، نئے جملے 2 یاد کرتے ہیں انشاءاللہ. اگر آپ کو ہم نے کچھ جو جملے لکھائے تھے وہ یاد ہونے چاہیے. اس کا ریویژن دیکھتے ہیں کہ میں بحرین میں 5 سال سے ہوں، تو اس کے لیے جملہ کوئی بتا سکتا ہے؟ میں بحرین میں 5 سال سے ہوں یا 10 سال سے ہوں یا 20 سال سے ہوں، اس کے لیے کیا جملہ بننا چاہیے؟ ہے کسی کی؟ جی آپ بتائیے گا. میں بحرین میں جی منذ 5 سنوات کیا کہیں گے ہم؟ انا فی البحرین منذ 5 سنوات، یا انا منذ 5 سنوات بھی کہہ سکتے ہیں، یا من بھی کہہ سکتے ہیں. منذ کی جگہ پر من بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو آپ کہہ سکتے ہیں انا فی البحرین من 5 سنوات یا منذ 5 سنوات. جی آپ کہاں کام کرتے ہیں اور آپ کیا کام کرتے ہیں کہ جملے ذہن میں ہیں؟ آپ کہاں کام کرتے ہیں کہ جملہ ذہن میں ہے؟ این تشتغل. آپ کہاں کام کرتے ہیں کہ جملہ کیا ہے؟ این تشتغل. اور آپ کیا کام کرتے ہیں کہ جملہ ہے ذہن میں؟ ماذا تشتغل، ماذا تشتغل. آپ کیا کام کرتے ہیں جملہ ہے ماذا تشتغل. اور کہاں کام کرتے ہیں کہ جملہ ہے این تشتغل. آج کے نئے 2 جملے ذہن میں رکھیے گا.
इन्नी उहिब्बुल लुग़ल अरबिया, अल्फाज जो है ना, हमें बहुत सारी चीज़ें जो है एक्सप्रेशन ज़रूरी है। जैसे कि किसी अरबी ज़ुबान के मुतालिक हमें बातचीत करनी हो किसी से या कर रहे हों, तो आपको कहना होगा कि भाई मुझे अरबी ज़ुबान बहुत पसंद है, मुझे अरबी ज़ुबान बहुत पसंद है, क्योंकि वो कुरान की ज़ुबान है। तो हम क्या कहेंगे उसको, इन्नी उहिब्बुल लुग़ल अरबिया, इन्नी उहिब्बुल लुग़ल अरबिया। उहिब्बु का मतलब मुझे पसंद है, हुब्ब यानी मोहब्बत, तो उहिब्बु मतलब आई लाइक, आई लव के माना में आता है। इन्नी उहिब्बु, इन्नी उहिब्बुल लुग़ल अरबिया का मतलब होगा मैं अरबी ज़ुबान पसंद करता हूँ या मुझे अरबी ज़ुबान पसंद है। लिअन्नहा, क्योंकि ये ज़ुबान जो है, लिअन्नहा लुग़तुल क़ुरआन, लिअन्नहा का मतलब क्योंकि ये। तो इन जुमलों को एज इट इज़ रटना है और उसका तर्जुमा भी जहन में रखना है, ताकि हमारे पास रेडीमेड जुमले भी बहुत सारे होने चाहिए, जो हम इसके बदल पर भी बहुत सारे जुमले बना सकते हैं। तो इन्नी उहिब्बुल लुग़ल अरबिया का मतलब होता है मुझे अरबी ज़ुबान पसंद है। लिअन्नहा लुग़तुल क़ुरआन। उसके बाद दूसरा जुमला है इन्नी अतअल्लमुल अरबिया, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया, मैं अरबी ज़ुबान सीख रहा हूँ। अगर आपको किसी से कहना होगा कि मैं मरकज़ में अरबी सीख रहा हूँ, मैं मरकज़ुल फ़ुरक़ान में अरबी सीख रहा हूँ, तो आप उसको कैसे कहेंगे? आप कहेंगे इन्नी अतअल्लमुल अरबिया। क्या कहेंगे हम? इन्नी अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया। अतअल्लमु का मतलब मैं सीख रहा हूँ। मुतअल्लिम उर्दू में कहते हैं, मुअल्लिम और मुतअल्लिम दो अल्फाज उर्दू में इस्तेमाल होते हैं कि नहीं? मुअल्लिम का मतलब सिखाने वाला और मुतअल्लिम का मतलब सीखने वाला। खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमहु, दो अल्फाज इस्तेमाल हुए कि नहीं हदीस में? खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमहु, तुम्हें बेहतर इंसान वो है जो कुरान सीखे और कुरान सिखाए। तो तअल्लमा और अल्लमा, तो तअल्लमा का मतलब होता है सीखना, अल्लमा का मतलब होता है सिखाना। इसी से मुअल्लिम और मुतअल्लिम है, दो अल्फाज उर्दू में, अरबी के लफ्ज़ है वो। तो इन्नी अतअल्लमुल अरबिया, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान, में मरकज़ुल फ़ुरक़ान में अरबी सीख रहा हूँ। तो ये दो जो जुमले हैं, इस तरह के बहुत सारे जुमले इंशाअल्लाह ऐड होते रहेंगे। तो वो जो हम पढ़ रहे हैं दरअसल उसको याद रखना चाहिए हमने। जब ये चीज़ें याद रहेंगी तो नई चीज़ें हमारे ऊपर बोझ नहीं बनेगी। और अगर हम जी सर ये इन्नी लगाना ज़रूरी नहीं है, हाँ, आप इन्नी लगाना कोई ज़रूरी नहीं है। आप कह सकते हैं उहिब्बुल लुग़ल अरबिया, तो हाँ, तो अना भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। उहिब्बु के अंदर अना भी मौजूद है, इन्नी भी मौजूद है, लेकिन उस इन्नी का एक अपना एक वज़न है उसमें जुमले का। ये जब इंसान जब ज़्यादा उसमें वो होता है तो उसका इस्तेमाल समझ में आता है कि वाकई यहाँ पर इन्नी का इस्तेमाल बेहतर है। तो ये बाद में जो है ना खुद ब खुद इंसान के अंदर एक सेंस पैदा होता है ज़ुबान का, लैंग्वेज का। तो अगर आप इन्नी ना भी लगाएं तो आप कहेंगे कि इन्नी उहिब्बुल लुग़ा, आप क्या कह सकते हैं? या अना भी ऐड कर सकते हैं। तो अना की दूसरी शक्ल है इन्नी, अना की दूसरी शक्ल है इन्नी। अना, इन्ना आपने देखा होगा, इन्नल्लाह मअस साबिरीन कहते हैं कि नहीं, इन्नल्लाह। तो इन्ना अरबी में बहुत इस्तेमाल होता है। ये अलफ पढ़ा जाएगा या हमजा पढ़ा जाएगा? ये कौन सा? उहिब्बु, क्या पढ़ेंगे हम? उहिब्बु, अलिफ के ऊपर जो है ना पेश पढ़ेंगे हम। तो कहेंगे इन्नी उहिब्बु, अहिब्बु नहीं कहेंगे हम, उहिब्बु कहेंगे। इन्नी उहिब्बुल लुग़ल अरबिया लिअन्नहा लुग़तुल क़ुरआन, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान, मैं अरबी सीख रहा हूँ मरकज़ुल फ़ुरक़ान के अंदर। तो ये इंशाअल्लाह अगले हफ्ते जो है ना नया सबक पढ़ेंगे। आज के जो सबक के जो अल्फाज हैं वो याद करें आप। तो मन और आज के दो जो अल्फाज पढ़े हमने कौन कौन से हैं वो जहन में है? दो लफ्ज़ नए पढ़े हैं, बल्कि चार पढ़े हमने। एक लफ्ज़ पढ़ा है हमने कौन सा? फ़ी पढ़ा हुआ है, और एक लफ्ज़ क्या पढ़ा है? आला पढ़ा हुआ है, और हुआ और हिया, चार अल्फाज हमारे नए हैं आज के सबक के अंदर। तो फ़ी और आला का इस्तेमाल मालूम होना चाहिए। फ़ी का मतलब होता है में और आला का मतलब होता है पर। तो फ़ी और आला का इस्तेमाल हर जगह पर है, रोज़मर्रा की गुफ्तगू में है ये लफ्ज़ इस्तेमाल। ऐसा नहीं है कि ये जो है ना क्लास के अंदर ही इस्तेमाल होते हैं ये अल्फाज। आप ऑफिस में इस्तेमाल करना होगा, कोई भी चीज़ कहनी होगी तो फ़ी और आला के बगैर जो है ना चारा नहीं है आपको। फ़ी और आला और हुआ और हिया और मिन और इला, ये तो बुनियादी है अल्फाज, गुफ्तगू के और बातचीत के अल्फाज हैं ये। तो ये तो जहन से बिल्कुल गायब नहीं होने चाहिए ये अल्फाज, बिल्कुल यानी ज़ुबान ज़द होने चाहिए ये अल्फाज। ठीक है,
अल्फाज जो ज़्यादा जितने ज़्यादा हमारे पास होंगे अल्फाज उतने ज़्यादा हम जुमले बना सकेंगे. अगर हमारे पास अल्फाज नहीं है तो जुमले नहीं बना सकेंगे हम. तो अल्फाज पर तवज्जो करना ज़रूरी है ताकि हम बासानी जो है ना जुमले बना सकें. अगर ये कहना होगा आपको, देखिए आपके पास दो अल्फाज हैं, एक लफ्ज़ है चाबी के लिए और एक लफ्ज़ है दरवाजे के लिए, दो लफ्ज़ है हमारे पास. तो अगर हमें ये कहना होगा कि चाबी दरवाजे में है तो कैसे कहेंगे हम? चाबी दरवाजे में है. अल मिफ्ताहु फिल बाब. देखिए फ़ी का सहारा लेकर आपने एक नई बात कह दी, लेकिन अगर आपके पास मिफ्ताह और बाब दो लफ्ज़ ना होते तो आप नई बात नहीं कह सकते थे. तो हमारे पास चूँकि पहले से ऑलरेडी हमारे पास लफ्ज़ मिफ्ताह याद है हमें, लफ्ज़ बाब याद है हमें, तो लफ्ज़ बाब और मिफ्ताह को आपने जोड़ दिया फ़ी के ज़रिए से. तो हमने कहा कि अल मिफ्ताहु फिल बाब. क्या कहा हमने? अल मिफ्ताहु फिल बाब, चाबी दरवाजे में है. अगर हमें ये कहना होगा कि चाबी गाड़ी में है कभी, तो क्या कहेंगे हम? अल मिफ्ताहु फिस सय्यारा. देखिए नया जुमला और बन गया उसमें, चूँकि आपके पास मिफ्ताह लफ्ज़ है और सय्यारा लफ्ज़ है, तो हम कहेंगे अल मिफ्ताहु फिस सय्यारती. अल मिफ्ताहु फिस सय्यारती, अल मिफ्ताहु फिस सय्यारा. तो फ़ी जो है ये जोड़ता है दो लफ्ज़ों को, और दो लफ्ज़ों को जोड़कर वो उससे एक नया जुमला बन जाता है. और इस तरह के बेशुमार जुमले हम बना सकते हैं, बेशुमार जुमले हम बना सकते हैं. अगर ये कहना होगा कि बच्चा कुर्सी पर बैठा है, मसलन बच्चे के लिए क्या लफ्ज़ है हमारे पास? अल वलद. सिर्फ आपके इंशाल्लाह 5 मिनट लेंगे. और अल वलद, बच्चे के लिए क्या लफ्ज़ है? अल वलद. बच्चा कुर्सी पर बैठा है तो कैसे कहेंगे हम? अल वलद जालिसुन अलल कुर्सी. देखिए अब हमारे पास पहले से एक अल वलद लफ्ज़ था जहन में, और जालिसुन भी एक लफ्ज़ था हमारे पास जहन में, और कुर्सी भी एक लफ्ज़ था जहन में. गोया हमारे पास 3 अल्फाज ना होते तो हम ये जुमला नहीं बना सकते थे. तो हमारे पास 3 लफ्ज़ हैं, और आज नया लफ्ज़ पढ़ा हमने आला, तो उसके सपोर्ट से हमने ये 3 लफ्ज़ों को एक साथ जोड़ दिया. अगर आप इन 3 लफ्ज़ों को अलग अलग कहेंगे तो बेमाना है ये. आप कहेंगे कि कुर्सी, आप कहेंगे कि जालिस, आप कहेंगे कि वलद, तो बेमाना अल्फाज है ये अपनी अपनी जगह पर. लेकिन आप इनको अला और फ़ी के ज़रिए से जोड़ सकते हैं. तो हम कहेंगे अल वलद जालिसुन अलल कुर्सी. अल वलद जालिसुन अलल कुर्सी. टीचर क्लास में खड़ा है तो कैसे कहेंगे हम? टीचर क्लास में खड़ा है. अल मुदर्रिस वाक़िफ़ुन फिल फ़स्ली. अल मुदर्रिस वाक़िफ़ुन फिल फ़स्ली. जी. मैनेजर ऑफिस में है तो कैसे कहेंगे हम? अल मुदीर फिल मकतबी. क्या कहेंगे हम? अल मुदीर फिल मकतब. तो फ़ी के सपोर्ट से 2 लफ्ज़ों को आपने जोड़ दिया गोया. तो इस तरह के बेशुमार जुमले हम बना सकते हैं, बेशुमार जुमले. इंशाल्लाह अगले हफ्ते इंशाल्लाह बहुत सारे जुमले बनाएंगे. फ़ी और अला के इस्तेमाल से हम बेशुमार जुमले जो कि ज़रूरत के हमारे, ऐसा नहीं है कि ये जो है ना क्लास के अंदर ही है, हमारी रोज़मर्रा की ज़रूरत के जुमले होंगे वो इंशाल्लाह जो हम बनाएंगे इंशाल्लाह. अगले हफ्ते इंशाल्लाह देखते हैं. और बहुत सारे उर्दू के जुमले आपसे कहेंगे, आप उसकी अरबी बना के दीजिएगा इंशाल्लाह. और आज के जो 2 जुमले हैं, आज के नए जो बातचीत के जो 2 जुमले हैं और पुराने जो जुमले हैं, उनको साथ में उनको लाज़िमन थोड़ा सा 10 मरतबा रटेंगे तो वो जुमले जो हैं याद होंगे. अगर हम याद नहीं करेंगे तो जुमले हमारे पास मौजूद नहीं होंगे. तो इनपुट ज़रूरी है आउटपुट के लिए. अगर आप आउटपुट चाहते हैं तो इनपुट ज़रूरी है. अगर हम इनपुट नहीं करेंगे, हम याद नहीं करेंगे तो हम बोल नहीं सकेंगे. ठीक है. तो आज के 2 जुमले जो है ना याद रखना बहुत ज़रूरी है. 2 जुमले हमने बताए हुए हैं. किसी के जहन में है क्या ये 2 जुमले को बता सकता है रिपीट करके? 2 जुमले आज के. जी हाँ. जी मुझे अरबी ज़ुबान पसंद है क्योंकि ये कुरान की ज़ुबान है. क्या था जुमला एक हमारा? मैं अरबी ज़ुबान पसंद करता हूँ, या मुझे अरबी ज़ुबान पसंद है क्योंकि ये कुरान की ज़ुबान है. तो उसका जुमला क्या था जहन में? आप बताइए जी. हाँ. अल-लुग़ल अरबिय्या लिअन्नहा लुग़तुल कुरान. क्या जुमला है ये हमारा? इन्नी उहिब्बुल लुग़ल अरबिय्या. इन्नी उहिब्बुल लुग़ल अरबिय्या लिअन्नहा लुग़तुल कुरान. इन्नी उहिब्बुल लुग़ल अरबिय्या. क्या कहेंगे? उहिब्बु.
क्या कहेंगे हम? उहिब्बु, इन्नी उहिब्बुल लुगल अरबिया। जब हमें ये जुमला याद हो जाएगा तो आसान हो जाएगा, चूँकि याद नहीं होता है इसलिए मुश्किल लगता है जुमला। हर वो चीज़ जो याद ना हो मुश्किल लगती है, याद होने के बाद आसान हो जाती है वो। तो इन्नी उहिब्बुल लुगल अरबिया ले अन्नहा लुगतुल कुरान। और दूसरा जुमला क्या है, जहन में है? मैं मरकजुल फुरकान में अरबी सीख रहा हूँ, इसका जुमला जहन में है? आप बताइएगा जी। अल-लुगल अरबिया फ़ी मरकजुल फुरकान, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया भी कहेंगे तो अरबी ज़ुबान मुराद होता है, सिर्फ अल-लुग़ह लगाने की ज़रूरत नहीं है वैसे, लेकिन लगा ले तो कोई हरज नहीं है। लेकिन सिर्फ आप कहेंगे अल अरबिया तो इसका मतलब ही होता है अरबिक लैंग्वेज। तो हम कहेंगे इन्नी अतअल्लमुल अरबिया। क्या कहेंगे हम? इन्नी अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान, इन्नी उहिब्बुल लुग़ल अरबिया या इन्नी उहिब्बुल अरबिया लिअन्नहा लुग़तुल कुरान। इन्नी, आप रिपीट करके दीजिए दोनों जुमले, इन्नी उहिब्बुल अरबिया लिअन्नहा लुग़तुल कुरान। दोबारा सुने इसको और रिपीट करें दोनों जुमलों को ताकि याद हो जाए सबको। इन्नी उहिब्बुल अरबिया लिअन्नहा लुग़तुल कुरान। और दूसरा जुमला है इन्नी अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान। तो दोनों जगह पर लफ्ज़ अल अरबिया का इस्तेमाल करें, अल-लुग़ा को हटा दे ताकि मुख्तसर हो जाए जुमला। आप चेक कीजिएगा रिपीट करके दोनों जुमले कि जी मुझे अरबी ज़ुबान पसंद है क्योंकि ये कुरान की ज़ुबान है। अल-लुग़ल अरबी या इन्नी उहिब्बुल अरबिया लुग़तुल कुरान। क्या कहा इन्होंने? इन्नी उहिब्बुल अरबिया लिअन्नहा लुग़तुल कुरान। दूसरा जुमला रिपीट कीजिएगा, अतअल्लमुल अरबिया, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान। आप रिपीट करके चेक कीजिएगा इसको, दोनों जुमले को। बस अल अरबिया भी कहते तो मुख्तसर होगा, इन्नी उहिब्बुल अरबिया लिअन्नहा लुग़तुल कुरान, इन्नी उहिब्बुल अरबिया लिअन्नहा लुग़तुल कुरान। दूसरा जुमला रिपीट कीजिएगा, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया। तो अरबी ज़ुबान के लिए सिर्फ अल अरबिया का लफ्ज़ इस्तेमाल करें, वो इनफ है, काफ़ी है। अरबिक लैंग्वेज के लिए अल अरबिया का लफ्ज़ काफ़ी है। तो हम कहेंगे इन्नी अतअल्लमुल अरबिया, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान, फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान। आप रिपीट करके चेक कीजिएगा, मैं मरकज़ुल फ़ुरक़ान। एक जुमला बताइए आप सिर्फ कि मैं मरकज़ुल फ़ुरक़ान में अरबी सीख रहा हूँ, इस तरह एक जुमला याद कीजिए आप, अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान। एक जुमला तो याद होना चाहिए हमारी क्लास से, है ना? एक जुमला अगर याद ना हो तो फिर हमारा इनपुट नहीं होगा। तो इनपुट जितना होगा आउटपुट उतना ज़्यादा मिलेगा हमें। तो 10 मरतबा अगर आप इस जुमले को रिपीट करेंगे तो याद हो चुका होगा वो। 10 मरतबा रिपीट करने से याद हो जाता है वो। आप चेक कीजिएगा कि भी मैं मरकज़ुल फ़ुरक़ान में अरबी सीख रहा हूँ वाला जुमला दिमाग में लाइए, फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान, मुझे अरबी ज़ुबान पसंद है क्योंकि ये कुरान की ज़ुबान है वाला जुमला बताइए, लुग़तुल कुरानी। आप चेक कीजिएगा इसको, दोनों जुमलों को, कुरान जी जी फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान। माशाअल्लाह। आप रिपीट कीजिएगा दोनों जुमले, आप रिपीट कीजिएगा। आपने रिपीट किया था, आप रिपीट कर दें, आप कर दें जी। उहिब्बुल अरबिया जी लिअन्नहा लुग़तुल कुरान। याद हो जाएगा जब हम इस जुमले को 10 मरतबा रटेंगे तो ये जुमला याद हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो इन्नी उहिब्बुल अरबिया, इन्नी उहिब्बुल अरबिया लिअन्नहा लुग़तुल कुरानी। और मैं मरकज़ में अरबी सीख रहा हूँ वाला जुमला बताइएगा, अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान। आप भी रिपीट कीजिएगा एक मरतबा, अल अरबिया, इन्नी अतअल्लमुल अरबिया जी। और मुझे अरबी हाँ लिअन्नहा लुग़तुल कुरान, लिअन्नहा लुग़तुल कुरानी। आप चेक कीजिएगा, लुग़तुल कुरान जी। दूसरा जुमला अतअल्लमुल अरबिया फ़ी मरकज़िल फ़ुरक़ान। माशाअल्लाह। तो इस एक जुमले को अगर हम 10 मरतबा रटेंगे ना तो वो जुमला याद हो चुका होगा। चूँकि हमने अभी सुना है, आपने तो 5 मिनट पहले सुना हुआ है, तो 5 मिनट में तो याद नहीं होगी कोई चीज़,
اسی لیے ہمارا مقصد تھا کہ اس کو ریپیٹ کروائے تاکہ چیزیں ذہن میں ہو جائے اور اس کا تلفظ صحیح ہو جائے. عربی زبان کا تلفظ ضروری ہے صحیح کرنا, درست کرنا. تو اس کو جو ہے نا اس کو 10 مرتبہ دونوں جملوں کو رٹیں گے تو انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سنا سکیں گے اس کو انشاءاللہ. پھر اگلے جو ہے نا اگلے ہفتے میں نئی چیزیں اور سکھائیں گے انشاءاللہ, نئے جملے اور نئے سبق انشاءاللہ, ہے نا. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب. رٹنے اور بولنے میں حیا اور جھجک اور شرم نہیں ہونی چاہیے. جو دو چیزیں جو ہے نا علم سیکھنے سے روکتی ہیں انسان کو, دو چیزیں ہمیشہ, ایک تکبر اور ایک شرم. جس کے اندر دو چیزیں ہوں گی کبھی بھی علم نہیں سیکھ سکتا ہے. کچھ لوگ جو ہے نا شرم کی وجہ سے نہیں سیکھ پاتے ہیں اور کچھ لوگ جو ہے نا گھمنڈ کی وجہ سے نہیں سیکھ پاتے ہیں. کسی بھی وجہ سے ہوتا ہے, ایگو کا پرابلم ہوتا ہے کسی کو. تو دو چیزیں اگر ہم اپنے ذہن سے نکال دیں, اپنے دل و دماغ سے نکال دیں تو آپ سیکھ سکتے ہیں کوئی بھی چیز. تو زیادہ تر رکاوٹ جو ہے نا گھمنڈ نہیں بلکہ شرم ہوتی ہے سیکھنے کے معاملے میں. عام طور پر جو رکاوٹ جو چیز بنتی ہے وہ کیا ہے, حیا شرم ہے. تو حیا شرم سیکھنے کے اندر جو ہے نا کوئی حیا اور شرم نہیں ہے. کیسے کہیں گے ہم سیکھنے میں کوئی شرم نہیں ہے؟ لا حیا فی التعلم, سیکھنے میں کوئی شرم و حیا نہیں. تو کیا کہ لا حیا فی التعلم, لا حیا فی التعلم. تعلم کا مطلب لرننگ, لرننگ. کہیں گے کہ میں لرنر ہوں, انا متعلم. کیسے کہیں گے ہم انا متعلم, میں سیکھ رہا ہوں. لا حیا فی التعلم, سیکھنے میں کوئی حیا شرم نہیں ہے. تو جب ہم یہ جملے اگر ہمیں یاد ہوں گے نا بہت سارے, تو بہت سارا ڈھیر ہو جائے گا ہمارے پاس جملوں کا. ان جملوں میں سے ہم جب ضرورت ہوگی اس کو استعمال کر سکتے ہیں انشاءاللہ, ہے نا. چلے اگلے ہفتے انشاءاللہ پھر نئے جملے سیکھیں گے, نئی چیزیں سیکھیں گے انشاءاللہ. چلے فی امان اللہ.